बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हाज़िर खिदमत है आपका मेज़बान अब्दुल कुद्दूस रावलपिंडी इस्लामाबाद की ताज़ा तरीन अपडेट्स के साथ। सिर्फ 2 अदालती फैसलों के बाद हुकूमत के हाथ पांव फूल गए हैं और हाथ खड़े कर दिए हैं शहबाज शरीफ ने और इस्तीफ़े की धमकियां देने लग गए हैं। नवाज शरीफ ने भी मरी में जो इजलास बुलाया है उसके हवाले से यही कहा जा रहा है कि वो अब इस्टेब्लिशमेंट से दो टोक बात करने वाले हैं कि या तो आप इमरान खान को और पीटीआई को सख्ती से कुचलने का फैसला करें और इस हवाले से जो उनके साथ वादे किए गए हैं कि 1 साल के अंदर अंदर पीटीआई का नामो निशान तक मिटा दिया जाएगा, उन पर पूरा अमल किया जाए। अगर ऐसा नहीं हो सकता तो नून लीग इस हुकूमत से बरी ज़िम्मा होना चाहेगी। इसलिए ये कहा जा रहा है कि जो इस्टेब्लिशमेंट है उसे एमरजेंसी प्लस या सीधा सादा मार्शल लॉ लगाने के मशवरे दिए जा रहे हैं। ये मशवरे कौन दे रहा है? इस हवाले से जो नून लीग के और जियो से ताल्लुक़ रखने वाले सीनियर सहाफ़ी हैं वो बड़े खौफनाक इंकशाफात कर रहे हैं और ये कह रहे हैं कि किस शख्सियत ने मार्शल लॉ लगाने का मशवरा दिया है और इस हवाले से दलाइल क्या दिए हैं कि जनाब तुसी बिस्मिल्लाह करो, मार्शल लॉ लाओ, कुछ भी नहीं होना। तो उसके हवाले से बरतानिया, अमेरिका की मिसालें दी जा रही हैं कि वहाँ भी बहुत बड़ी तब्दीली आ रही है और वो भी मुस्तकबिल करीब में किसी मुल्क में जमहूरियत की बहाली के लिए वैसा अमली फार्मूला इख्तियार नहीं करेंगे, अमली दबाव नहीं डालेंगे, सिर्फ करारदादें पास होती रहेंगी। ये खुश फहमियाँ हैं या वाकई यही सूरत हाल है? और ये धमकी जब अडयाला जेल में इमरान खान तक पहुंचाई गई, कल ज़राए का कहना है कि मार्शल लॉ लगने वाला है या एमरजेंसी प्लस होगी और तमाम हकूक़ जो हैं वो ख़त्म कर दिए जाएंगे। तो इस पर इमरान खान ने क्या जवाब दिया, ये भी बड़ी आज एक अहम इंफॉर्मेशन है जो हम आपके साथ शेयर करेंगे नाज़रीन। मार्शल लॉ की धमकी या एमरजेंसी प्लस, इन दोनों में से क्या होने जा रहा है, आज इस पर तफसील से बात करेंगे। लेकिन उससे पहले हम नए आने वाले दोस्तों को याद दिलाएंगे कि वो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली ऐसी ही एक्सक्लूसिव वीडियोस आपको बर वक्त मिलती रहें। नाज़रीन, जो नून लीग के करीबी सहाफ़ी हैं, जियो न्यूज़ और उन ग्रुप से, मीडिया ग्रुप से ताल्लुक़ रखते हैं जिनका नून लीग की तरफ बहुत झुकाव है या जो क्लेम करते हैं कि वो ये इस्टेब्लिशमेंट के या पाक फ़ौज की आला क़यादत के करीब हैं और या काजी फ़ाइज़ ईसा के करीब हैं और काजी फ़ाइज़ ईसा का जो मुकदमा है वो मुसलसल लड़ रहे हैं, उन्होंने अपनी ताज़ा तरीन वीडियोज़ में ये दावा किया है कि आर्मी चीफ जनरल आसम मुनीर को उनके करीबी रुफ़का ने यानी उनके कोर कमांडर्स ने और इंटेलिजेंस एजेंसियों ने ये फाइनल मशवरा दे दिया है कि आप बिस्मिल्लाह करें और एमरजेंसी प्लस की तरफ जाएं या सीधा सादा मार्शल लॉ ही लगा दें, दुनिया इसे तस्लीम कर लेगी। अगर मिस्र में तस्लीम किया जा सकता है अगर मिस्र में तस्लीम किया जा सकता है मार्शल लॉ को, तो पाकिस्तान में भी तस्लीम कर लिया जाएगा। आपने स्टेटस को बरकरार रखना है जिसकी जो आलमी इस्टेब्लिशमेंट है उसको ज़रूरत है। उसके बाद भले मुल्क में आप क्या करते हैं उन्हें कोई गर्ज नहीं होगी। ये कहा गया कि अमेरिका में डोनाल्ड ट्रंप आ रहा है और उसे भी जमहूरियत से इतनी दिलचस्पी नहीं होती। ये एक खुश फहमी है या वाकई हकीकत है, इस हवाले से कुछ नहीं कहा जा सकता। लेकिन ये दावे किए जा रहे हैं कि जनाब मार्शल लॉ लगाया जा रहा है। अब ये मार्शल लॉ की तरफ बात किस तरह जाएगी? अब अचानक सुबह उठकर आप मार्शल लॉ तो नहीं लगा सकते, उसके लिए ज़रूरी है कि उसके लिए पहले मुनासिब हालात पैदा किए जाएं। वो मुनासिब हालात कैसे पैदा किए जाएंगे? वो सुप्रीम कोर्ट का जो मखसूस नशिस्तों का फैसला है उस पर अमल दरामद के दौरान इतनी गर्द उड़ाई जाएगी, ऐसे हथकंडे इस्तेमाल किए जाएंगे कि पूरा सिस्टम जो है वो मफलूज होकर रह जाएगा और उस दौरान फिर ये कहा जाएगा कि अब चूँकि मुल्क का निज़ाम है, जो हुकूमत का सिस्टम है, वो आइन और कानून के तहत चलना मुमकिन नहीं रहा, इसलिए एमरजेंसी प्लस लगाई जा रही है जैसा कि परवेज़ मुशर्रफ ने लगाई थी, या फिर सीधा सादा मार्शल लॉ ही लगा दिया जाएगा। और उसका सबसे पहला निशाना आला अदलिया की वो जज साहिबान होंगे
جو بغاوت پر تلے ہوئے ہیں اس موجودہ جو رجیم ہے اس سے، یعنی چیف جسٹس آف پاکستان سے بغاوت پر تلے ہوئے ہیں۔ 8 جج صاحبان سپریم کورٹ کے ہیں اور 6 جج صاحبان اسلام آباد ہائی کورٹ کے ہیں۔ اسی طرح کراچی ہائی کورٹ، لاہور ہائی کورٹ، سندھ ہائی کورٹ، لاہور ہائی کورٹ اور پشاور ہائی کورٹ میں بھی باغیانہ جو طرز عمل ہے وہ صاف نظر آ رہا ہے۔ صرف بلوچستان ہائی کورٹ چیف جسٹس کے ساتھ ہے یا موجودہ حکومت کے ساتھ ہے، ایسا کہنا ہے ذرائع کا۔ تو ناظرین، یہ کہا جا رہا ہے کہ پہلے مرحلے میں یہ جو پی ٹی آئی کے ارکان اسمبلی ہیں ان میں ایک فارورڈ بلاک بنانے کی کوشش ہو رہی ہے، اس حوالے سے باضابطہ رابطے شروع ہو گئے ہیں۔ یہ بھی دعویٰ انہی یوٹیوبرز نے، انہی اینکر پرسنز نے، انہی سینئر صحافیوں نے کیا ہے جن کا تعلق جیو نیوز اور جنگ گروپ سے ہے، اور جن کا تعلق نون لیگ سے ہے، اور جن کا تعلق قاضی فائز عیسیٰ گروپ سے ہے۔ تو اس سے آپ سمجھ سکتے ہیں کہ یہ افواہیں کون پھیلا رہا ہے کہ جو عمل درآمد نہیں ہونے دیا جائے گا مخصوص نشستوں کے حوالے سے فیصلے پر 100%، اور اس دوران ایسا گرد ایسی اڑائی جائے گی کہ اس معاملات سب کے لیے پریشان کن ہو جائیں گے، اور اس کے بعد پھر گیند جو ہے وہ راول پنڈی کے کورٹ میں چلی جائے گی، اور پھر وہاں سے فیصلہ آ جائے گا کہ پورا جو سسٹم ہے آئینی اور قانونی اور جمہوری اسے لپیٹ دیا جائے گا، اور نون لیگ اور پیپلز پارٹی بالواسطہ اور ایم کیو ایم اس کی عمل کی سپورٹ کریں گی۔ پہلے مرحلے میں ایمرجنسی پلس لگائی جائے گی، اس کے خلاف اعلیٰ عدالتیں لا محالہ ایکشن لیں گی۔ پھر سب سے پہلا جو وار ہے وہ ان ججز پر کیا جائے گا جو انصاف کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، ان کا انتظام، پکا انتظام کرنے کے بعد پھر ہاتھ رکھا جائے گا عمران خان اور پی ٹی آئی پر از سر نو۔ پہلے سے بھی زیادہ خوفناک سختی کی جائے گی، اور یہ دھمکیاں تک دی گئی ہیں سوشل میڈیا پر جو ان کے ترجمان ہیں، حکومتی ترجمان اور قاضی فائز عیسیٰ کے، کہ یہ جو سوشل میڈیا کی آزادیاں ہیں، یوٹیوب ہے، باقی جو پلیٹ فارمز ہیں سوشل میڈیا کے، ان سب کو بھی بند کر دیا جائے گا، یا ان پر اتنی سختی کر دی جائے گی کہ کہیں سے بھی آواز حق بلند نہیں ہو سکے گی، انصاف کا مطالبہ نہیں کیا جا سکے گا، اور پھر اگر کسی نے ایسی جرت کی تو اس کے ساتھ وہی سلوک ہوگا جو 9 مئی کے بعد بڑے پیمانے پر ہر کسی کے ساتھ ہوتا ہوا لوگوں نے دیکھ لیا ہے۔ آپ یوں کہیں کہ ایک 9 مئی پلس آپریشن ہونے جا رہا ہے، ایسا خوف و ہراس پھیلایا جا رہا ہے۔ لیکن کیا یہ سب ممکن ہے؟ اس حوالے سے عمران خان سے جب رابطہ کیا گیا کہ جناب یہ پروگرام بن رہا ہے کہ ہم ایمرجنسی پلس کی طرف جائیں گے یا ننگا مارشل لا لگا دیا جائے گا، تو عمران خان نے کہا کہ پہلے اس ملک میں کیا مارشل لا نہیں لگا ہوا، صرف اس نے نقاب اوڑا ہوا ہے سویلین حکومت کا، یا شہباز شریف کی جو جمہوری نام نہاد جمہوری حکومت فارم 47 والی، اس کا اس نے صرف ایک لبادہ اوڑا ہوا ہے، ایک نقاب اوڑا ہوا ہے، اس لبادے کے اندر تو مارشل لا ہی ہے۔ کسی کو کوئی قانونی حق نہیں ہے، ایک کیس میں ضمانت ہوتی ہے تو دوسرے میں گرفتار کر لیا جاتا ہے، ایک کیس میں ضمانت ہو جاتی ہے، 2 میں ہو جاتی ہے، 3 میں ہو جاتی ہے تو نئے کیس درج کروا دیے جاتے ہیں، جس طرح کال عمران خان کے حوالے سے ہوا، بشرا بی بی کے حوالے سے ہوا۔ عمران خان کا کہنا تھا کہ یہ عاشورہ محرم ہے، ہم حسین کے راستے پر چل رہے ہیں، امام حسین نے بھی تا دم مرگ صبر و استقامت کا دامن ہاتھ سے نہیں چھوڑا تھا، ہم بھی اسی راستے پر چل رہے ہیں۔ آخری فتح حسین کے ہوئی، جس طرح کہا جاتا ہے کہ قتل حسین اصل میں مرگ یزید ہے، اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد۔ اگر آج ایک بار پھر ملک میں ایک نیا کربلا برپا کرنے کی کوشش کی گئی تو اس کا مقابلہ صبر حسین اور استقامت حسین کے نقش قدم پر چل کر کیا جائے گا۔ یہ عمران خان نے پیغام دیا ہے اڈیالہ جیل سے، اور کہا ہے کہ جو لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ میں ان کے سامنے جھک جاؤں گا، میں ان کی غلامی قبول کر لوں گا، وہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ ہے یا عالمی اسٹیبلشمنٹ ہے، تو انہیں یہ واضح ہو جانا چاہیے کہ عمران خان مر تو سکتا ہے، کٹ تو سکتا ہے، جھک نہیں سکتا۔ عمران خان کی ناظرین آپ کو ویڈیوز یاد ہوں گی، اس نے کہا تھا کہ میں نہ خود جھکوں گا نہ اپنی قوم کو جھکنے دوں گا۔ تو یہی اس کا پیغام ہے۔ مارشل لا لگانا ہے تو بسم اللہ، ایمرجنسی پلس لگانی ہے تو بسم اللہ، آپ کی گولیاں کم پڑ جائیں گی اور جو
25 करोड़ आवाम हैं उनके सीने कम नहीं होंगे। ये अब तय कर लिया गया है कि ये जो जंग है अपने मंतकी अंजाम तक पहुंचाने के लिए लड़ी जाएगी और इसमें सब्र व इस्तकामत ही बड़ा हथियार होगा। कोई जारहियत नहीं की जाएगी, कोई तशद्दुद का रास्ता नहीं इख्तियार किया जाएगा। ये इमरान खान का फैसला है। आइनी और कानूनी जंग होगी, जमहूरी जद्दोजहद होगी और आखिरी फतह तक ये जद्दोजहद जारी रहेगी। इसलिए मार्शल की धमकी देने वालों को और एमरजेंसी प्लस की धमकी देने वालों को खान के इस जवाब ने भी लर्जा दिया है। ऐसा कहना है ज़राए का कि वो अब धमकी दे भी रहे हैं और इस पर अमल दरामद का हौसला भी नहीं कर पा रहे। लेकिन हो सकता है कि बाअमरे मजबूरी जब कोई रास्ता उन्हें न मिले तो सरेंडर करने की बजाय हक व इंसाफ की बालादस्ती पर इत्तफाक राय करने की बजाय वो ये आखिरी रास्ता भी इस्तेमाल करके देख लें, जिस तरह परवेज़ मुशर्रफ ने किया था, लेकिन फिर भी उसे नाकामी का ही सामना करना पड़ा। और इसलिए इमरान खान को यकीन है कि एमरजेंसी लगे या मार्शल लॉ, जद्दोजहद जारी रहेगी। ये जद्दोजहद फिर 2 माह या 4 माह की बजाय 2 साल या 4 साल तवील भी हो सकती है, लेकिन उसके नतीजे में फिर एक मुस्तकिल सवेरा हकीकी जमहूरियत का, हकीकी आज़ादी का, हकीकी खुशहाली का एक मुस्तकिल सवेरा इस मुल्क में तलू होगा। और जिसके लिए इमरान खान और उसके साथी जदोजहद कर रहे हैं, जो बानियाने पाकिस्तान का ख्वाब था कि एक ऐसा मुल्क होगा कि जिसमें कोई ज़ोर ज़बरदस्ती नहीं होगी, कोई किसी का ग़ुलाम नहीं होगा, सिर्फ कानून के तहत नहीं बल्कि मुआशी हवाले से भी कोई किसी का ग़ुलाम नहीं होगा। और एक हकीकी आज़ादी 14 अगस्त को जो इस कौम ने हासिल की थी, वो इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ एक दिन आएगा कि उसी हकीकी आज़ादी का परचम लेकर इमरान खान वज़ीर आज़म हाउस में पहुँचेगा। ऐसा कहना है PTI वालों का कि हमें इस हवाले से कोई शक नहीं है कि हम ये अपना मकसद नहीं पा सकते। आप अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।